वेलकम टू बोलते हाथ। मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम बात करेंगे बुर्ज सौर यानी टॉरस वालों के लिए साल 2026 की मुकम्मल तफसील। एक ऐसा जो अमल, तब्दीली, कामयाबी, जज्बात और रूहानी आगाही का हसीन इम्तिजाज लेके आ रहा है। ये साल आपको न सिर्फ सोचने पर मजबूर करेगा, बल्कि आपको बहुत सी ऐसी जगहों पर ले जाएगा जहां आपने शायद कभी कदम रखने का सोचा भी ना हो। इस साल का सबसे अहम पहलू ये है कि आपकी शख्सियत में पुख्तगी आएगी, फ़ैसलों में मजबूती नज़र आएगी। ज़िंदगी के वो दरवाज़े खुलेंगे जो पिछले चंद सालों से बंद महसूस हो रहे थे, और आपके लिए न सिर्फ माली बल्कि जज्बाती, ख़ानदानी और पेशा वराना ज़िंदगी में भी खूबसूरत मौक़े जन्म लेंगे। साल की शुरुआत ही आपके अंदर एक नया हौसला, नया एतमाद और एक मस्बत तवानाई पैदा करेगी। आप महसूस करेंगे कि आप अपनी ज़िंदगी को नए सिरे से तरतीब देने की ताकत रखते हैं। पहले 3 माह में किस्मत आपका रास्ता साफ करती हुई महसूस होगी। वो रुकावटें जो पिछले सालों में परेशान करती थीं, आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होना शुरू होंगी। ख़ास तौर पर जिन लोगों के काम रुके हुए थे या जिन्हें मेहनत का फल नहीं मिल रहा था, इनके लिए साल 2026 का आगाज़ ही बड़ी खुशखबरी लेके आएगा। बुर्ज सौर वालों के लिए साल 2026 कैरियर का ये साल सबसे ताकतवर सालों में से एक माना जा रहा है। आपके सितारे ज़ाहिर करते हैं कि आपकी मेहनत, मुस्तकिल मिजाजी और सब्र का फल इस साल बड़ा और नुमायाँ मिलेगा। साल के आगाज़ में ही तरक्की, पोजीशन में बेहतरी, ज़िम्मेदारियों में इजाफ़ा और आपकी आवाज़ को इदारे में अहमियत मिलने के इम्कानात बढ़ जाएंगे। अगर आप नौकरी करते हैं तो जनवरी से अप्रैल तक हालात आपके हक़ में रहेंगे। आपके सीनियर्स आपकी सलाहियतों को तस्लीम करेंगे। आपको बड़े प्रोजेक्ट्स मिल सकते हैं। आपकी राय को अहमियत दी जाएगी। जो अफराद नई जॉब की तलाश में हैं, इन्हें पहले शशमाही में बेहतरीन मौक़े मिलेंगे। अगर आप कारोबारी शख्सियत हैं तो ये साल आपके कारोबार को वसअत देने, नई शाखें खोलने, सरमायाकारी करने, पुराने नुकसान पूरे करने और मुनाफा बढ़ाने का सुनहरी मौका है। साल के बीच में मई से अगस्त कारोबार में कुछ सुस्त रवि ज़रूर आएगी, लेकिन ये वक्ती होगी। इसके बाद सितंबर से दिसंबर तक का वक्त दोबारा ताकतवर साबित हो जाएगा। जो लोग तामीरात, रियल एस्टेट, फार्मिंग, फैशन, खूबसूरती, लेदर, खाने पीने के कारोबार से वाबस्ता हैं, वो इस साल बड़ी कामयाबी हासिल करेंगे। और सबसे अहम बात, साल 2026 में आपकी ज़िंदगी में पहली बार कोई बड़ा और मुस्तकबिल कारोबारी फ़ैसला कर सकते हैं, जो आने वाले कई सालों तक आपके लिए बुनियाद बनेगा। टॉरियंस, ये साल आपकी ज़िंदगी में एक हसीन मोड़ लाने वाला है। ये महज एक आम साल नहीं, बल्कि ये नरमी, खुलूस और दिल को छू लेने वाले जज्बों का साल है। हवाओं में मोहब्बत की सरगोशियाँ हैं और आपका दिल इस प्यारी तब्दीली के लिए पूरी तरह तैयार है। जो लोग अब तक सिंगल हैं और अपने लिए एक ख़ास साथी की तलाश में थे, आसमान ने इनके लिए एक सफ़ेद कबूतर भेजा है। मार्च के महीने से लेकर जुलाई के वस्त तक रोमानवी मुलाकातों और नए रिश्तों के इम्कानात एकदम बढ़ जाएंगे। इस दौरान आप ख़ुद को एक नई दिलकशी और कशिश से भरा हुआ महसूस करेंगे। आपकी शख्सियत में इस साल एक ख़ास मकनातीसी असर पैदा होगा, जो दूसरों को आपकी तरफ खींचेगा। आपके लिबास का अंदाज़, आपकी बातचीत का लहजा और आपकी मजमूई सादगी और वक़ार लोगों को बेहद मुतासिर करेगा। ये वो वक्त है जब आपकी मुस्कुराहट महज एक इजहार नहीं होगी, बल्कि सफ़र ज़िंदगी के लिए एक दावत होगी। आपको बस दिल के दरवाज़े खुले रखने हैं, क्योंकि ज़िंदगी का सबसे खूबसूरत तोहफ़ा मोहब्बत आपके दरवाज़े पर दस्तक दे सकता है। जिन खुशनसीबों का रिश्ता पहले से कायम है, इनके लिए ये साल किसी मजबूत बंधन से कम नहीं। ये वो वक्त है जब आपके ताल्लुक़ की बुनियादें मज़ीद गहरी और मजबूत होंगी। ये साल दरअसल रिश्ते की जड़ें सींचने का साल है। पिछले साल की छोटी मोटी गलतियां, दिल की दूरी या गैर यकीनी हर बादल छट देगी। आप एक दूसरे पर एतमाद की नई इमारत बनाएंगे, जहां शक का साया भी नहीं पड़ सकेगा। आप अपने साथी के साथ पहले से ज़्यादा वक्त देंगे, इनके ख्वाबों और इरादों में शरीक होंगे, और बाहमी हमायत का ये एहसास आपके रिश्ते को एक नई मंजिल की तरफ लेके जाएगा। ये वो लम्हात होंगे जब आप दोनों मिलकर अपने रोशन मुस्तकबिल की तस्वीर बनाएंगे और इस तस्वीर में रंग भरने के लिए अमली कदम उठाएंगे। रिश्ता अब महज प्यार नहीं, बल्कि एक मजबूत और काबिल भरोसा रफ़ाकत में बदल जाएगा। शादीशुदा
زندگی میں یہ سال کچھ دلچسپ چیلنجز اور شاندار انعامات لے کے آئے گا۔ سال کا آغاز تھوڑا حساس اور جذباتی تو ہو سکتا ہے۔ جنوری اور فروری کے مہینے میں کچھ چھوٹی چھوٹی باتوں پر غلط فہمیاں پیدا ہو سکتی ہیں۔ ماحول میں تھوڑا تناؤ یا شریک حیات کے مزاج میں بے چینی دیکھنے کو مل سکتی ہے۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ کو اپنی زبان پر قابو رکھنا ہے اور صبر تحمل کا مظاہرہ کرنا ہے۔ تعلق کو ایک گلدان سمجھیں جس میں پانی دینے کی ضرورت ہے، لیکن جیسے ہی مارچ کا مہینہ شروع ہوگا بادل چھٹ جائیں گے اور محبت کی بہار لوٹ آئے گی۔ صورتحال تیزی سے بہتر ہونے لگے گی۔ محبت کا گراف نہ صرف اوپر جائے گا بلکہ گھر میں سکون اور شانتی کا احساس بھی بڑھ جائے گا۔ آپ اپنے شریک حیات کے مزاج میں نرمی اور حمایت محسوس کریں گے۔ وہ آپ کے فیصلوں میں آپ کا ساتھ دیں گے اور آپ کو ذہنی سکون ملے گا۔ پرانی تلخیاں مٹ جائیں گی اور آپ ایک بار پھر ایک دوسرے کی قدر کرنے لگیں گے۔ یہ سال ان افراد کے لیے بھی سونے پر سہاگا ہے جو اپنے تعلق کو شادی کے مضبوط بندھن میں باندھنا چاہتے ہیں۔ ستمبر اور نومبر کے مہینے خصوصاً شادی کی تقریبات، نئی زندگی کے آغاز اور عہد و پیمان کے لیے نیک ترین اور بابرکت مہینے ثابت ہوں گے۔ ان مہینوں میں کیا گیا کوئی بھی اہم فیصلہ یا تقریب دیر پا خوشی لے کے آئے گی۔ خلاصہ یہ کہ یہ سال محبت میں رنگ بھرنے، تعلقات میں پختگی لانے اور شادی شدہ زندگی میں سکون اور جذباتی وابستگی بڑھانے کا وعدہ لے کے آیا ہے۔ سال 2026 میں آپ کے گھر کا ماحول پہلے سے زیادہ بہتر رہے گا۔ بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات مضبوط ہوں گے، پرانے اختلافات ختم ہوں گے اور آپس میں رابطہ بڑھ جائے گا۔ اگر کوئی رشتہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار تھا تو وہ دوبارہ جڑ سکتا ہے۔ والدین کے ساتھ شفقت، احترام اور گھریلو ذمہ داریوں میں اضافہ نظر آئے گا۔ خاندان آپ کے فیصلوں پر بھروسہ کرے گا اور آپ کے گھر کے معاملات میں اہمیت دی جائے گی۔ جن لوگوں کے دل میں بیرون ملک سفر، تعلیم یا کام کا پلان ہے، ان کے لیے یہ سال بہترین ہے۔ بیرون ملک جانے یا ویزا اپروول کے لیے مضبوط ہیں۔ اگر آپ جاب یا بزنس کے لیے باہر جانا چاہتے ہیں تو مواقع خود آپ کے دروازے پر آئیں گے۔ جو لوگ کسی اسکالرشپ یا یونیورسٹی کے لیے کوشش کر رہے ہیں وہ بھی کامیابی کے قریب ہوں گے۔ اگرچہ سال مجموعی طور پر اچھا ہے مگر صحت کے معاملے میں آپ کو زیادہ محتاط رہنا ہوگا۔ خاص طور پر مارچ، مئی اور ستمبر میں تھکاوٹ، ذہنی دباؤ، بلڈ پریشر، سر درد یا پرانی بیماری کی واپسی جیسے مسائل ہو سکتے ہیں۔ یہ سال آپ کو یاد دلاتا ہے کہ کام اور صحت میں توازن بہت ضروری ہے۔ یوگا، ورزش، ہلکی چہل قدمی اور ذہنی سکون آپ کو مضبوط رکھے گا۔ طالب علموں کے لیے یہ سال ترقی، محنت، مقابلے اور کامیابی کا ہے۔ پڑھائی میں دلچسپی بڑھے گی، فوکس مضبوط ہوگا اور آپ اپنے اہداف حاصل کر سکیں گے۔ جو لوگ اعلیٰ تعلیم کے خواہش مند ہیں انہیں دوسرا سیشن جون سے نومبر بہترین نتائج دے گا۔ یہ سال آپ کی زندگی کو ایک نئی سمت، نیا حوصلہ، نئی طاقت اور واضح مقصد دے گا۔ آپ کیریئر، رشتوں، خاندان، مالیات، تعلیم اور سفر کے شعبے میں نمایاں ترقیاں کریں گے۔ زندگی کی وہ خوشیاں جو رکی ہوئی تھیں اب آپ کے حق میں آ رہی ہیں۔ میرے پیارے ٹورینز، سال مشکل بھی ہے، خوبصورت بھی ہے اور فائدہ مند بھی، مگر شرط صرف اتنی ہے کہ آپ مستقل مزاج رہیں، غصے پر قابو رکھیں اور اپنی ذات کو سنبھال کر چلیں۔ تو آخر میں میری اللہ پاک سے دعا ہے، یا اللہ سال 2026 کو پورا سال برج ثور والوں کے لیے برکت، آسانی، کامیابی اور خوشیوں کا سال بنا دے۔ ان کی محنت کو قبول فرما، ان کے دلوں سے غم اور خوف دور فرما، ان کے گھروں میں سکون، رزق میں اضافہ، رشتوں میں محبت، صحت میں بہتری اور زندگی میں نور عطا فرما۔ آمین یا رب العالمین۔